पंजाब गवर्नमेंट जो है वो ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम लेके आ रही है। गवर्नमेंट अगर गलत पॉलिसी बनाती है तो हम उनके ऊपर क्या कोई तनकीद भी नहीं कर सकते। पहले तो आप हमारे पे ये गंदी चीजें इम्पोज कर रहे हैं, फिर उसके साथ आप हमारी ऑनलाइन मॉनिटरिंग शुरू कर रहे हैं। जस्ट आप मीडिया थिंक टैंक बना देंगे। अगर आप तनकीद करेंगे तो हम आपको बेहतरीन तामीर की हुई जेलों में रखेंगे। एक ऐसे जो है राना मुबशिर नाम है उनका, टिकटॉक पे लाइव बैठते हैं एक घंटा बावर्दी होके। तो आपको इतराजात क्या है उनसे? यार टिकटॉक पे लाइव जाने पे इतराज ही नहीं मेरी जान। तो फिर क्या इतराज है? मसला यहाँ पे आ रहा है कि आपको पुलिस ने जिम्मेदारी क्या दी है, आप वर्दियां पहन के लोगों पे भरम डाल रहे हैं। लड़की को जनाब तनकीद का, तशद्दुद का सब कुछ निशाना बनाया जा रहा है और उसके बाल भी काटे जा रहे हैं। उस बंदे की ऐसी की तैसी धज्जियां उड़ा देता कोर्ट के अंदर, उसे लगता पता कि उसने किसी बेटी को हाथ डाला है। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, दिस इज़ मी अरसलान एंड वेलकम टू अनदर पॉडकास्ट। नाज़रीन, आज की पॉडकास्ट में हम बात करेंगे 3 डिफरेंट टॉपिक्स पर और सबसे बड़ा जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि पंजाब के जो शहरी हैं उनके लिए बड़ी ख़तरे की घंटी बजने वाली और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया कंज्यूमर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के छक्के छुड़ाने वाली ख़बर सामने आ चुकी है कि आखिर क्या होने जा रहा है कि पंजाब हुकूमत ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम बनाने जा रही है। इस सिस्टम का मकसद क्या है, ये क्यों लॉन्च किया जा रहा है, इसके ऊपर कितनी लागत आएगी और इसके जो पर्पस है या इसके आप सिग्निफिकेंट जो मामलात कहें कि वो क्या होंगे वो भी सामने आएंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होती है कि जिसमें एक लड़की के बाल काटे जा रहे हैं। ये बाल क्यों काटे गए, उसको गंजा क्यों किया गया, क्या मामलात हैं, अंदर की कहानी क्या है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ ही साथ आपको बताते चले जाएं कि पंजाब पुलिस जो है वो इस वक्त हर जगह सुर्खियों में है और साथ ही साथ जो है वो अपने कामों के हवाले से जो है वो तो आप देख ही रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ टिकटॉक पर काफ़ी हद तक जो है वो हमें एक्टिव नज़र आ रहे हैं उनके एसएचओ साहब। उसके ऊपर भी बात करेंगे कौन है एसएचओ, कहाँ से इनका ताल्लुक है और कब से ये वीडियोस बना रहे हैं। मेरे साथ होंगे आज एक बार फिर हमजा साजिद राना और इनसे इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर खुलकर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब हमजा साहब, कैसे हैं आप? शुक्र है। सर, मैंने तो एक ख़बर देखी है और मेरे खुद के छक्के छूट गए हैं। सीधी बात है कि पंजाब गवर्नमेंट जो है वो ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम लेके आ रही है जिसमें हर चीज़ जो है वो मॉनिटर की जाएगी और देखा जाएगा कि जनाब क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। और फिर ये भी कहा गया कि उसमें सिर्फ जो है वो स्नैपचैट के जो यूज़र हैं उनको खुली छूट है। क्या कहानी है, कैसे ये आ रहा है, कितनी लागत है, ये पूरा इसका जो है ना वो कंक्लूजन बताएं हमें। असलान जी ऐसे है कि पंजाब गवर्नमेंट ने फैसला किया कि मरियम नवाज की, वो कहते हैं ना, हर खबर पर नज़र, तो मरियम नवाज की हर एक के मोबाइल के अंदर होने वाले यूज सिस्टम पे नज़र होगी। ओके, ठीक है, एज अ चीफ एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ पंजाब, एज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब, ठीक है, ये उनकी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, लेकिन उन्होंने इसको इतनी बड़ी लाइबिलिटी समझ लिया, ये समझ से बाहर है। ठीक है, एक ऑनलाइन मॉनिटरिंग प्लेटफॉर्म ला रही है पंजाब गवर्नमेंट और इस सारे मीडिया थिंक टैंक को लागू करने के लिए जो प्लानिंग है और एग्जीक्यूशन है उसके लिए 12 करोड़ 40 लाख रुपए के फंड मुख्तस किए जा रहे हैं। और ये एक तरह का मीडिया थिंक टैंक होगा, एक मीडिया ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा जो कि चेक करेगा कि कोई फेक न्यूज़ तो नहीं आ रही, कोई मिस इन्फॉर्मेशन तो नहीं आ रही, कोई डिस इन्फॉर्मेशन तो नहीं आ रही, कोई हुकूमत के खिलाफ नैरेटिव तो नहीं बिल्ट हो रहा, कोई एंटी स्टेट नैरेटिव तो नहीं बिल्ट हो रहा। और साथ साथ ये भी देखा जाएगा कि आप अपने प्लेटफॉर्म पे किसी को किस नाम से पुकारते हैं। आप समझ गए होंगे। हुकूमती एहलकार जो है, हुकूमती मशीनरी जो है, अगर उनसे ऊपर नीचे मामलात होते हैं तो कई बार लोग उनको बड़े बड़े गलत नामों से पुकारते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये सब चीजें होंगी। अब इस प्लेटफॉर्म को बनाया जा रहा है 5th जनरेशन वॉरफेयर के तनाजुर में। इंग्लिश की बड़ी प्यारी डेफिनेशन पंजाब गवर्नमेंट ने दी कि वी हैव टू टैकल द डिसइंफॉर्मेशन, वी हैव टू टैकल द मिस इन्फॉर्मेशन एंड वी हैव टू टैकल द प्रॉब्लम्स बिहाइंड द सोसाइटी एंड इनसाइड द सोसाइटी। ओके, अगर इसका एनलार्ज किस्म का हम पर्सपेक्टिव लें तो हम इसके अंदर जो गवर्नमेंट के खिलाफ नैरेटिव, स्टेट के खिलाफ नैरेटिव, हेट्रेड नैरेटिव, आप कह सकते हैं कोई एंटी रिलीजियस नैरेटिव, उसको काउंटर करेंगे। लेकिन इसके बनाने का मकसद क्या है? इसके बनाने का मकसद ये है कि अगर आप तनकीद करेंगे तो हम आपको बेहतरीन तामीर की हुई जेलों में रखेंगे। ओके, ठीक है ना? ओके, आपने बड़ी अच्छी इंग्लिश की सिंपल एक बड़ी अच्छी कहा जी कि हम मीडिया थिंक टैंक बना रहे हैं लोगों की भलाई के लिए। ठीक है, आपने लोगों की भलाई के लिए कब से सोचना शुरू कर दिया? और स्पेशली मीडिया सार्फिन की मॉनिटरिंग होगी। अच्छा, इसमें जो जबरदस्त बात है, इसमें एक्स की मॉनिटरिंग होगी, इसमें यूट्यूब की होगी, फेसबुक की होगी, इंस्टा की होगी, टिकटॉक की होगी, लेकिन हमने बहुत जोर लगाकर स्नैपचैट को खुला छोड़ दिया। इसके पीछे मकसद क्या है? गंदगी खुल के करें, हमें को मसला नहीं है, गंदी फोटोज अपलोड करें, जो मर्जी करें, कपड़े उतारें, नाचे गाएं, जो मर्जी करें, लेकिन व्हेन इट कम्स टू द गवर्नमेंट and when it comes to healthy criticism or bad criticism, then they will apprehend you with very, you can say,
कहते ना आनी हाथों से आपको पकड़ेंगे। ओके। अब कहने का मकसद ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आप सब पे हर वक्त नजर रखे हुए, ठीक है, अच्छे नामों से पुकारे लोगों को, अगर तनकीद करनी तो बहुत सोच समझ के करें, ठीक है, क्योंकि ये भी हो सकता है इसके बारे में सिर्फ एक नैरेटिव बिल्ड हो रहा है। वेलकम टू पुलिस स्टेट ऑफ पंजाब। वेलकम टू पुलिस स्टेट ऑफ पाकिस्तान या पंजाब? पंजाब, ओके, पंजाब नहीं है। वेलकम टू पुलिस स्टेट ऑफ पंजाब। कोई जमाना था कहते थे कि जी फलाने के खिलाफ ना बोलो मसला हो जाएगा, अब तो आपको कहेंगे कि किसी के खिलाफ भी ना बोलो वरना मसला हो जाएगा। ठीक है, कहने का मकसद सिर्फ ये है, आपने मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, 5th जनरेशन वॉरफेयर, क्या पंजाब गवर्नमेंट के बड़े बड़े जो ओहदेदार हैं, अहमद काजी साहब है जो सेक्रेटरी साहब जो सारे मामला को लीड करेंगे, मुझे एक बात बताएं, इन्होंने कभी 5th जनरेशन वॉरफेयर का मतलब भी पढ़ा? क्या नैरेटिव बिल्डिंग होती है उसके अंदर प्रोपेगेंडा होता है, उसके अंदर एजेंडा सेटिंग होती है, और बड़ी चीजें होती हैं। बिल्कुल ऐसे आपने किसी मीडिया के स्पेशलिस्ट को साथ लिया, ऑन बोर्ड लिया, उन्हीं को लिया होगा जो आपके टाउट है मीडिया के अंदर, वरना किसी पढ़े लिखे जर्नलिस्ट को लेते तो आपको मतलब बताता कि आप कर क्या रहे हैं। दिस इज एब्सोल्युटली मेरे ख्याल से और आम फहम शहरी के ख्याल से ये आपके और मेरे फंडामेंटल राइट की ब्रीच है। आप हमारी इंफॉर्मेशन में किस तरह आ सकते हैं, कैसे आप हमारी इंफॉर्मेशन को ब्रीच कर सकते हैं, कैसे आप हमारे अकाउंट को ब्रीच करके उसको अंदर सारा चेक कर सकते हैं। ठीक है, स्टेट का काम है, जो लोग गलत कर रहे हैं, एंटी स्टेट जा रहे हैं, उनको तो पकड़े, लेकिन क्या गवर्नमेंट अगर गलत पॉलिसी बनाती है तो हम उनके ऊपर क्या कोई तनकीद भी नहीं कर सकते? हेल्दी क्रिटिसिज्म, एक मिनट, डेमोक्रेसी का तो पहला रूल ही है कि प्रोटेस्ट। आप तो राइट टू प्रोटेस्ट ही हमारे से ऑनलाइन छीन रहे हैं, सड़क पे तो कोई नहीं निकलता, जो निकलता है उसके साथ क्या होता है आप भी जानते, मैं भी जानता हूँ। बिल्कुल ऐसे ही। तो बेहतर यही था कि चलो अल्फाज की चुभन थोड़ी सी पैदा की जाए, अपनी अच्छी उर्दू से या अपनी अच्छी इंग्लिश से, उसके ऊपर भी आपने कदगन लगा दी। इसका मकसद सिर्फ ये है, माशरा घुटन का और शिकार होगा, लोग डबल फ्रस्ट्रेट होंगे। साहब, आपने देखा है कि ये जिमनी इलेक्शन के अंदर टर्न आउट आपने लाहौर का देखा है, तारीख का जो, सर मैं कहता हूँ टर्न आउट छोड़े, मैं कहता हूँ जी ये टोटल भी हार जाए, उन्होंने ज़ेन बना लिया, दे मेक अप देयर माइंड्स। गवर्नमेंट जस्ट वांट वन थिंग, आप लोगों के हाथ, मुंह, पाँव, हर चीज बांध के आपको सूखे दरिया में फेंक दिए, फिर रेत पे पड़े रहे, पानी का इंतजार करें, आ गया तो तैर लेंगे वरना भूखे मर जाएंगे। हमारे साथ तो यही होता है। कहने का मकसद सिर्फ ये, आप इतने बड़े बड़े कवानीन बनाते हैं, क्या आप अपने ऊपर लागू करेंगे? व्हेन यू बिकम ऑपोजिशन, कल कोई और गवर्नमेंट आ जाए, आपके तो मीडिया प्लेटफॉर्म्स एक दूसरे को मगलजात ही बहुत बकते हैं। बिल्कुल, अगर आपका ये निशाना पीटीआई के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स है, सर हम हमेशा से डंडोरा पीटते रहे हैं, यहीं पे आवाज़ जो उठाते रहे हैं कि आपकी जो अपनी असम्बलियाँ हैं वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पर इखलाकियात की किस तरह धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं, और ये खुद जो है हमें वो लेसन दर्स दे रहे हैं कि आपने ये नहीं करना, आपने ये हदूद जो है अबूर नहीं करनी, ये लिमिट्स क्रॉस नहीं करनी, वरना आपके लिए बड़ा बुरा होगा। अरसलान ये जो स्क्वीज कर रहे हैं ना हमें, ये स्क्वीज करने का मकसद क्या है? अरसलान अभी जो डोमेस्टिक वायलेंस बिल है जिसके ऊपर हम कल डिस्कशन कर रहे थे, उस बिल के लाने का मकसद क्या है? ये सारा बिजनेस मॉडल है कि अगर मियाँ बीवी लड़के तलाक लेके बाहर निकलेंगे तो जहाँ खामन एक गाड़ी चलाता था, जब उसकी बीवी भी बाजार में आएगी तो वो 2 गाड़ियां चलाएगी, 2 लोग पेट्रोल डलवाएंगे, 2 लोग जॉब करेंगे, 2 लोग शॉपिंग करेंगे, बच्चों को फिर नैनी के पास छोड़ेंगे, नैनी अलहदा पैसे बनाएगी। ये सारा बिजनेस मॉडल है, और ये बिजनेस मॉडल आया यूरोप से। पहले तो आप हमारे पे ये गंदी चीजें इंपोज कर रहे हैं, फिर उसके साथ आप हमारी ऑनलाइन मॉनिटरिंग शुरू कर रहे हैं। जस्ट आप मीडिया थिंक टैंक बना देंगे, दुनिया में थिंक टैंक बनते आगे बढ़ने के लिए, हमें और पीछे धकेला जा रहा है। हमें कह रहे हैं नुक इन द कॉर्नर हो जाओ, अदरवाइज द पुलिस विल एप्रीहेंड यू। इदारे आप बनाई जा रही हैं धड़ाधड़, लेकिन इन अदारों की अपनी कारकर्दगी क्या है भाई? देखा है कि रिसेंट आपने कितने वो इनके अपने ही सब इंस्पेक्टर्स कार्रवाई डालते हुए नजर आए। सीसीडी इन्होंने बनाई, सीसीडी का अपना इंस्पेक्टर पकड़ा गया, एनसीसीआई इन्होंने खामोशी हो गई, सीसीडी अफसरान अपने खामोशी हो गई, सीसीडी बिल्कुल ऐसे ही बड़ा रौला था, सीसीडी आ गई, सीसीडी आ गई, किधर है सीसीडी, किधर है लॉ, किधर है? और वो सारी जो अफसर शाही का निजाम था। अभी पिछले दिनों मैं पीरा के डीजी से मिलके आ रहा हूँ, उनके पास जब 2-3 क्वेश्चन जरा सख्त किए कि जी आप अगर किसी को जाके हाथ डालते हैं, ठीक है, आप कहते हैं जी मैं तो कोऑर्डिनेशन से हाथ डालता हूँ। फारूक साहब है उधर के जो है हेड, कैप्टन रिटायर्ड फारूक, मेरे ख्याल में उनका ताल्लुक कोयटे से। बड़ी अच्छी उन्होंने ब्रीफिंग दी हमें, मीडिया ब्रीफिंग बड़ी खुली डुली। उन्होंने कहा जी कि हम तो इदारों के साथ कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं। मैंने कहा जेड़ा बंदा उधर पैसे दे आया है सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर के किसी अफसर को या टाउन हॉल के किसी मैनेजमेंट के ऑफिसर को कि तेनू को हाथ नहीं पाएगा एंटी इंक्रोचमेंट वाले को, वो कितने जाए? नहीं जी, इसके ऊपर आप अभी निजाम बना रहे। मतलब आपने जब निजाम बनाया नहीं, आपने फोर्स खड़ी कर दी। बिल्कुल। बाय द वे ही इज अ वेरी गुड ऑफिसर जो डीजी है पीरा के, लेकिन स्टिल देयर इज अ टोटल रूम फॉर
क्रिमिनोलॉजी। اور حمزہ صاحب آپ کو بتاتا چلا جاؤں، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ پہلے آج سے کچھ چند دن پہلے لوگ مجھے کہتے تھے کہ بھائی پیرا فورس پتہ لینا شروع کر چکی ہے، وہ باقی دیگر جو آپ کو پتہ ہے فورسز جیسے پنجاب پولیس ہے ان کی طرح انہوں نے بھی مال اکٹھا کرنا شروع کر دیا، لیکن میری سمجھ سے بالا تر تھی بات. میں کہتا تھا ایسے ممکن نہیں ہے، کیونکہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے بڑی سختی کے ساتھ ان کو ایک بڑا لیکچر بھی دیا تھا کہ یار ایسے کبھی بھی نہیں ہوگا کہ آپ حرام کی کمائی کھائیں یہ ہو، لیکن گاڑیاں سب کچھ ہم نے دے دیا. اب آپ کو بتاتا چلا جو میرے اپنی عزیز ان کی شاپ ہے بھائی، شاپ پہ جا کے پیرا فورس ہاتھ ڈال رہی ہے، پیرا فورس وہاں سے رشوت بھتہ لے رہی ہے، اور لے رہی کتنے بھی لے رہی، 5 میں بھی مان رہے ہیں، 1500 میں بھی مان رہے ہیں بھائی. کیونکہ آپ کو بتاؤں اب 10 بجے کی وہ جو مارکیٹس بند کرنے کا انہوں نے کہہ دیا نا لاہور میں، وہ جناب انہوں نے بھلا پاکستانی عوام کا یا پھر حکومت کا نہیں کیا، بلکہ انہوں نے بھلا کیا ہے ان پیرا والوں کا، ان پولیس اہلکاروں کا کہ بھائی تم نے 10 بجے کے بعد جا کے دیہڑی لگانی ہے، یہ تم پہ فرض ہو گیا، تم جو ہے نا ان پہ مسلط کر دیے گئے ہو. بھائی جان یہ حالات ہیں. اب جب ادھر سے جاتے ہیں جا کے سگریٹ کی ڈبی اٹھاتے ہیں ساتھ میں، تیری بہن چلو جی ایسے پیسے مانگنا ہے، وہ بیچارے خاموش ہیں، وہ کہتے ہیں کرے کیا. میں بھائی ریالٹی ہے، مجھے کہیں گے تو میں تو آن لائن کہہ رہا ہوں، میں ان کو جو حقائق ہیں وہ سامنے لا کے رکھ دوں گا. مریم نواز صاحبہ جو بھی لے میرے پہ ایکشن میں ان کو دکھا دوں. میڈیا تھنک ٹینک کا بتایا نہیں بھائی جب آ گیا تو کر لیں گے، بس دیکھا جائے گا. پھر یہ پاکستان چھوڑ جائیں گے کیا کریں گے، مجھے یہ بتائیں. دیکھیں ایک چیز ہے بھائی اتنے ظلم کے سامنے کس طرح، ہمارے بھی آخر والدین ہیں، بچے ہیں، سارے معاملات ہیں، لیکن ارسلان اس کا یہ مطلب تو نہیں آپ میدان چھوڑ کے چلے جائیں. صحافت آپ نے چنی کی تھی. بھائی میدان کس میدان کی آپ بات کر رہے ہیں؟ اگر یہ تھنک ٹینک آ بھی رہا ہے آپ اس کے خلاف آواز اٹھائیں، دیکھی جائے گی تو کیا ہوگا. بی آنیسٹ. اچھا اب تک آوازیں اٹھی ہیں، اب تک اتنی جانیں گئی ہیں، تو کیا ان جانوں کا ہوا، کیا اس کا مطلب ہے پھر لوگ جھوٹ کا راستہ اپنانا شروع کر دیں. That's what you think کہ اگر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. اچھا حمزہ آپ بتا رہے تھے کہ قوانین پہ قوانین تو آ رہے ہیں، لیکن جو ہمارا سیکنڈ ٹاپک تھا وہ یہی تھا کہ پنجاب پولیس کا اپنا ہی ایس ایچ او جو ہے اب وہ ٹک ٹاکس بنا رہا ہے، کیا یہ ان کو کام زیب دیتا ہے؟ ایک ایس ایچ او ہے رانا مبشر نام ہے ان کا، لیکن بڑی انٹرسٹنگ بات کیا، ٹک ٹاک پہ لائیو بیٹھتے ہیں 1 گھنٹہ باوردی ہو کے. ٹھیک ہے، لوگ باوضو ہو کے جاتے تھے، یہ باوردی ہو کے ٹک ٹاک یوز کرتے ہیں. اوکے، لیکن جس کے ساتھ سکرین شیئر کر رہے ہیں بہت ہی بلو دا بیلٹ قسم کی کوئی ٹک ٹاکر ہے. میں اس کا نام بھی نہیں لینا چاہوں گا، لوگ تو فالو کرنے لگ جائیں گے ہمارے ہاں، عقل کا معیار تو اتنا ہے. رانا مبشر صاحب ایس ایچ او قاعدہ اپنے نا عہدے کا ایک روپ بھی ڈالا آن لائن. اب جب آپ کی پنجاب پولیس ہمارے ماسٹر کا سرخیل جب بیٹھے گی آن لائن تو آپ اور میری حفاظت کون کرے گا؟ گھنٹہ ٹک ٹاک پہ لائیو. مجھے ٹک ٹاک پہ اعتراضات کیا ہیں ان سے؟ یار ٹک ٹاک پہ لائیو جانے پہ اعتراض ہی نہیں میری جان. تو پھر کیا اعتراض ہے؟ مسئلہ یہاں پہ آ رہا ہے کہ آپ کو پولیس نے ذمہ داری کیا دی ہے، آپ وردیاں پہن کے لوگوں پہ برہم ڈال رہے ہیں، اب لائیو آ رہے ہیں گھنٹہ. مجھے یہ بھی نہیں مسئلہ، وہ بیٹھے یار یوز کریں ٹک ٹاک، ان کا بھی پورا اتنا ہی حق ہے، لیکن یار آپ آفٹر ڈیوٹی آرز جو مرضی کرو. بالکل. Who will stop you؟ تو کیا پتا وہ ڈیوٹی کے بعد کر رہا ہو. ہاں تو وردی کیوں پہن کے؟ سرکار کی وردی کی تشہیر اس کام کے لیے یا تو ہونا پنجاب پولیس کا آفیشیل پلیٹ فارم ہو. اچھا حمزہ یہ بات ہے کہ پچھلے دنوں بھی ہمیں کئی ایسے جو ہے وہ قوانین دیکھنے کو ملے، یا کوئی بہت سے آج جی فلاں قانون آ رہا ہے کہ کوئی بھی پولیس اہلکار یا کوئی بھی سرکاری ملازم یا کوئی بھی سرکاری ٹیچر جو ہے وہ سوشل میڈیا یوز نہیں کرے گا، اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی، فلاں کیا جائے گا، فلاں کیا جائے گا. تو وہ کہاں پہ گئے قانون؟ کیا وہ میں کہتا ہوں جی صدقے آپ سب کچھ یوز کریں، آپ اس ملک کو یوز کر رہے ہیں، آپ ہمیں یوز کر رہے ہیں، آپ کیوں نہیں یوز کر سکتے پلیٹ فارم؟ ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے اپنی ڈیوٹی آرز کے بات کریں. Who will stop you؟ اب آپ لوگ کہیں گے آپ لوگ کرتے ہو، بھائی ہمارا تو کام ہے میڈیا کا، لیکن خدا کا واسطہ ہے یہ ملک ہے، یہ بنانا ریپبلک ہے جس کو آپ کہیں بھی جا کے کھڑا کر کے ذلیل کر دیتے ہیں. یار آپ کو وردیاں دی ہیں، آپ کو ٹیکس کے پیسے سے آپ کی تنخواہیں جا رہی ہیں، آپ کی گاڑی کا تیل سڑ رہا ہے، پھر بھی آپ کو اور مجھے کوئی تھانے میں کام پڑ جائے تو ہم کانپتے ہیں کہ جانا ہی نہ پڑے. لوگ کیا کہتے ہیں، ایک کسی نے دعا ہے نا دینا کہ تو کدی ہسپتال جائے تو ایک کچہری جائے، کیونکہ دونوں جگہ ذلت نیکسٹ لیول پہ ہوتی ہے. دوسری بات، حکومت پنجاب بخدمت جناب مریم نواز، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سی صلاحیتوں سے نوازا ہے، بڑا اچھا کام بھی کر رہی ہیں. اس وقت پاکستان میں بلا شبہ اگر کوئی صوبہ اچھا پرفارم کر رہا ہے پنجاب ہے، لیکن ساتھ ساتھ برائیوں پہ نظر رکھنا ہمارا کام.
اب بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں جی ہم میڈیا پہ لاز لائیں گے, آپ لوگوں کے اوپر ہر وقت نظر رکھیں گے, دیر شوڈ بی اے سرویلنس, دیر شوڈ بی اے میکانزم, CCTV نے کہا ہم ڈرون اڑائیں گے مجرموں کے پیچھے. اچھا یہ تو بات معاملہ یہاں پر حمزہ رکا نہیں, لیکن آپ نے ریسنٹ ویڈیو دیکھی کہ پاکستان کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی ویڈیو گردش کرتی کہ جس کے بعد نیا سے نیا ایسا کٹا کھلتا ہے کہ ہم کہتے ہیں یار ہو کیا رہا ہے پاکستان کے اندر. اب ایک لڑکی کو جناب تنقید کا, تشدد کا سب کچھ نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اس کے بال بھی کاٹے جا رہے. کیا کہانی ہے, کون ہے اس کا مالک, اور کہاں پہ یہ مساج سینٹر ہے, کیا نام ہے اس کا, اور یہ لڑکی کو اس طرح کیوں کیا جا رہا ہے؟ سوری ٹو سے یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے. اسلام آباد کا یہ واقعہ ہے, کوئی SK کر کے سیلون ہے, مساج سینٹر, مساج سینٹر ہے ادھر. اوبویسلی آپ کو پتہ ہے مساج سینٹر میں کوئی اچھے کام تو ہوتے نہیں, اور بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ بہت زیادہ ہے, لاہور میں بھی بہت زیادہ ہے. آن لائن پلیٹ فارمس کے نمبر ہوتے ہیں, ڈفرینٹ جگہوں پہ آ جائیں جی آپ کو وہاں پہ لے جائیں گے, اس طرح کے دھندے چلتے رہتے ہیں. لیکن سب سے بری چیز یہ ہے کہ اس لڑکی نے, مجھے لگتا ہے کہ اس بندے کو نہ کی ہے. کس چیز سے نہ کی؟ آپ کو پتہ ہے مساج سینٹر میں کوئی نیکی کے کام تو ہوتے نہیں, ٹھیک ہے. جس جگہ میں مساج سینٹر بنتے ادھر تو یہی 2 نمبر کام ہی ہوتے ہیں نا, غلط قسم کے. میں ان کی اچھا آپ کے انالیسس کے مطابق کہ اس لڑکی کو کہا گیا ہے کہ ہمارے کسی کسٹمر کو خوش کیا جائے اور اس طریقے سے وہ اسے خوش نہیں کر پائی اور اس کو اس کی سزا مل رہی. آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ ایک طرح سے نا انسانیت کی تذلیل ہے. آپ ایک عورت کے کیمرے پہ بال کاٹ رہے ہیں. عورت کے لیے بال تو اس کی وہ اپنے جسم کے بعد سب سے زیادہ اپنے بالوں کی حفاظت کرتی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بنت حوا کے ساتھ یہ والا ظلم, اور جس صوبے میں حکومت ہو, چاہے یہ 1.5 مہینے پرانی ویڈیو ہے, حکومت ہے مریم نواز صاحبہ کی, جن کا دعویٰ یہ ہے کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے. اسلام آباد میں یہ راولپنڈی میں واقع ہوا نا. اسلام آباد کتنا دور ہے؟ تھانہ لوئر دیر ہے, ٹھیک ہے, وہاں سے کتنا دور ہے اسلام آباد. ٹھیک ہے, SHO نے کاروائی وغیرہ کی ہوگی, لیکن سٹل اس بندے کو نشان عبرت بنائے. لیکن ابھی تک تو وہ ملزم جو مرکزی ملزم ہے وہ پکڑے نہیں گئے. چھاپا مارا گیا ہے SK مساج سینٹر پر, لیکن وہاں سے 2 ملازم جو ہے, ہمیشہ آپ کو پتا ملازم ہی گرفتار ہوتے ہیں, پھر انہی کے اوپر ہی وہ پورا سرکل جو ہے. سر آپ یہ بات کر رہے ہیں, آپ کے لاہور میں ایک مشہور کالج کے بیٹے کو, احمد کو قتل کیا گیا, ٹھیک ہے, جو دوسری پارٹی ہے وہ آپ کو پتا ہے حکومت کی پارٹی ہے, تو ابھی تک کوئی ایکشن ہوا؟ کوئی ایکشن نہیں ہوا, سب سائلنس موڈ میں گئے ہوئے. یہی ہوتا ہے, اینڈ میں ملازمین کو انہوں نے پکڑ کے دے دیا. تو یہ تو ہوگا جب آپ کے حکمران کہیں گے کہ ہم ظلم کے خلاف نہیں کھڑے ہو سکتے, ہم ظلم کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تو پھر موسانیہ ماڈل ٹاؤن بھی ہوگا, پھر آپ کے ملک میں ہر قسم کا حادثہ ہوگا, لال مسجد کا بھی حادثہ ہوگا. تو یہ تمام حادثات ہوتے رہے ہیں. اسٹیٹ نے کبھی اپنی رسپانسبلٹی مانی؟ اسٹیٹ چھوڑیں, یہاں پہ اسٹیٹ ماں نہیں ہے, یہاں پہ ہمارا کردار ایز اے سوسائٹی بہت بھیانک ہے. لیکن اس سے حمزہ اسٹیٹ کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. دیکھا جائے تو ابھی میری بات سنیں, وہ ایک معاملات الگ, وہ جو ہمارے ڈسکشنز ہیں وہ الگ ہیں, لیکن اس جو کہ شخص کی بات کی جائے تو کہا جاتا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ انیس اس کا نام بتایا جا رہا ہے, اور اس نے صرف اس وجہ سے اس کو سزا دی ہے, اور ابھی تک یہ مطلب کہ پولیس کے ہتھے نہیں چڑھا. نہیں, یہ تو اس معاملے کے اندر پولیس کہہ رہی ہے, SHO کا تو بیان آیا ہوا ہے, ڈفرینٹ صحافی سورسز نے اسے کوٹ بھی کیا. ٹھیک ہے, اب ہم یہ نہ کہیں کہ پولیس نے اپنی کاروائی نہیں کی, لیکن آپ یہ کہیں کہ پراپرلی انصاف اور پراپرلی انویسٹیگیٹ کر کے معاملے کو آگے تک نہیں پہنچایا گیا, اور اس لڑکی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا مداوع نہیں ہوا. ایٹ لیسٹ اسٹیٹ کو انوالو ہونا چاہیے تھا, پبلک پروسیکیوٹر کو اسے سرکاری وکیل دیتے جو جرا کرتا, اس بندے کی ایسی کی تیسی دھجیاں اڑا دیتا کورٹ کے اندر, اسے لگتا پتا کہ اس نے کسی بیٹی کو ہاتھ ڈالا ہے. بیٹیاں مذاق ہوتی ہیں یار, یہ معاشرہ ہے کہ کیا ہے, جمبو سرکس ہے کہ جس کے اندر جس کو دل چاہتا ہے اس کو آپ نچانے لگ جاتے ہیں, تماشے کرتے ہیں. اللہ معاف کرے, سب کے گھر میں بہو بیٹیاں بچے ہوتے ہیں, تھوڑا خیال کرنا چاہیے. اور یہ جو بال کاٹتے ہیں یہ جانور ہیں, درندہ صفت یزید ہیں, ان کی سوچوں کے اندر یہ نہیں ہے کہ یہ عورت ہے, ان کو لگتا ہے یہ آبجیکٹ ہے جس سے صرف کھیلنا ہے. اللہ معاف کرے, پاکستان کا معاشرہ کھڑا تو بہت مضبوط بنیادوں پہ خاندانی نظام کی, لیکن انہی خاندانی نظام میں سے کئی بھیڑیے بھی پیدا ہوتے ہیں. اس لیے کہتے ہیں گھر کبھی ٹوٹنے نہیں چاہیے, کیونکہ ٹوٹے ہوئے بچے اکثر خونخوار جانور بننے میں دیر نہیں لگاتے بڑے ہو کر, کیونکہ ان کو بچپن سے کسی نے صحیح صلاح نہیں دی ہوتی, صحیح شفقت نہیں دی ہوتی, صحیح مزاج نہیں دیے ہوتے, تو صحیح افکار نہیں دیے ہوتے. تو جب افکار میں بگاڑ آ جائے تو میرے خیال میں پھر وہ ان کو یہی لگتا ہے کہ سامنے والا بس آپ کا آبجیکٹ ہے اور آبجیکٹ سے کھیلنا ہے. بڑا ہی سیڈ واقعہ, اور اس سیڈ انسیڈنٹ کی پراپرلی میرے خیال میں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور آئندہ سے اس طرح کے واقعات کا سدباب کرنا چاہیے, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. چلیں, بہت شکریہ ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے حمزہ ساجد رانا, اور آج ہم نے ڈفرینٹ ٹاپکس پر بات کی.
اور اس کا جو انیلسس تھا وہ آپ کے سامنے جو اس کا تجزیہ حمزہ نے رکھا وہ یقیناً جو ہے ان تینوں ٹاپکس کے حوالے سے جو گفتگو ہوئی ہے وہ بڑی ایک معنی خیز گفتگو تھی. اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.